बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल और इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुखातिब हूं क्योंकि आज यहां पे मियां नवाज़ शरीफ केस की बड़ी ही अहम समाअत हुई है और इस हवाले से उनसे मुतालिक उनके लिए इस साल की आप ये कह लें कि सबसे बुरी खबर है। साथ ही साथ आपको मालूम है कि इस वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का एहतजाज मुल्क भर में जारी है और उनका एक ही मुतालबा है कि उनके अमीर हाफिज़ साद रिजवी को फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए। इस पूरी सूरत हाल में एक तरफ लोगों को मुश्किलात का सामना है, दूसरी जानिब जो रोड्स ब्लॉक हैं उससे जो पेशेंट हैं, मरीज़ हैं, वो भी मुश्किलात का शिकार हैं और रियासत कल से उनको कंट्रोल करने की कोशिशों में मसरूफ़ है, लेकिन जो मामला है अभी तक हल नहीं हो रहा। कहीं पे मुज़ाकरात की भी शुनीद है और कहीं पे ये भी अब बातें हो रही हैं कि शायद अब जो तैयारी है वो मुकम्मल कर ली गई है और अब से कुछ ही लम्हों बाद जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये ज़राए ये बता रहे हैं कि शायद गवर्नमेंट ऑपरेशन की तरफ बढ़ने जा रही है, क्योंकि रिट जो है गवर्नमेंट ने अपनी बहरहाल हर सूरत अपनी उसको बहाल करना है। तो ऐसे में जी रावलपिंडी के जो वकला हैं, रावलपिंडी जो बार एसोसिएशन है, वहाँ से एक ख़बर आई है, उसमें उन्होंने करारदाद भी पास कर दी है और उन्होंने जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का हमायत का ऐलान कर दिया है और उन्होंने मुतालबात भी हुकूमत वक्त से 5 मेजर मुतालबात भी रख दिए हैं। सबसे पहले जी उन्होंने हाफिज़ साद रिजवी की मज़म्मत भी की है, उन्होंने उनकी गिरफ़्तारी की मज़म्मत की है और ये कहा है कि वो इस पूरे मामले पे जो वकला बरादरी है वो उनके साथ खड़े हैं और उनके साथ वो उनको मुकम्मल तामुन का यकीन भी दिलाते हैं। आपको पता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे जब से अटैक हुआ है वकला पे बड़ा दबाव था, तो अब वकला को आज एक अच्छा मौका मिला, उन्होंने यहाँ पे एंट्री की है और उन्होंने जो सिंपल से 5 मुतालबात रखे हैं जी, वो एक एक करके आपको मैं बता देता हूँ, फिर हम अपने अगली ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। सबसे जी पहला उनका मुतालबा ये है कि जो हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान नवंबर 2020 में मुआहदा हुआ था उसको फ़ौरी तौर पे उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। नंबर 1 जी। नंबर 2 वकला ये कहते हैं कि जो फ्रेंच सफ़ीर हैं उनको 20 अप्रैल तक मुल्क बदर किया जाए, यानी कि मुल्क से निकाला जाए। मेरे ख्याल में ये इतना आसान नहीं है जितना ये समझ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हुकूमती जो मामलात होते हैं इसमें बहुत कुछ देखना होता है, तो ये फ्रीकैन को इस पूरे मामले पे थोड़ी सी नज़रसानी भी शायद करनी पड़ेगी आने वाले दिनों में, लेकिन ये उनका एक मुतालबा है जी। तीसरा जी हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि जो मुआहदा किया गया था फ़ौरी तौर पे हुकूमत उस मुआहदे की पासदारी करे और जितने भी इस टाइम तक एक्शन लिए गए हैं उनको वापस ले। ये करारदाद पेश की गई है जी बार में और इसको मंजूर कर लिया गया है। चौथा जी करारदाद में कहा गया है कि जो भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान अरेस्ट हुए हैं उनको फ़ौरी तौर पे रिहा किया जाए। 5वां मुतालबा जी हाफिज़ साद रिजवी साहब की रिहाई का मुतालबा किया गया है और वकला ने यह कहा है कि हर सूरत इस बात को यकीनी बनाया जाए कि उनको फ़ौरी तौर पे रिहा किया जाए और जो रोड्स ब्लॉक की गई हैं हुकूमत इन रोड्स को भी खोले। ये वकला ने हुकूमत की कोर्ट में बॉल फेंकी और ये इल्ज़ाम आयद किया है कि हुकूमत ने ये रोड्स ब्लॉक कर रखी हैं और हुकूमत जी फ़ौरी तौर पे इन रोड्स को, रुकावटों को हटाए, ख़त्म करे। और साथ ही साथ उन्होंने हाफिज़ साद रिजवी की गिरफ़्तारी की मज़म्मत भी कर दी है। अच्छा जी, ये तो हो गया जी वकला, लेकिन अब आए जी ग्रैंड ऑपरेशन की जो तैयारी हो रही है वो कहाँ तक पहुँची। जो जी इस वक्त वहाँ पे ज़ाहिर है मैं इस वक्त तो यहीं भी हूँ, लेकिन मेरी वहाँ पे लोग जो दोस्त हमारे रिपोर्टर्स रिपोर्टिंग कर रहे हैं उनसे ये बात हुई है कि इंतज़ामात मुकम्मल हो चुके हैं। इस वक्त जी फैज़ाबाद से जो मरी रोड है ना, फैज़ाबाद से मरी रोड, मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, वो मुकम्मल तौर पर बंद है और इसी तरह एक्सप्रेस वे, श्रीनगर हाईवे, ये रोड्स खुले हुए हैं, ट्रैफिक भी यहाँ पे रवा दवा है। लियाकत बाग बंद है क्योंकि वहाँ पे कारकुनान बड़ी तादाद में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बैठे हुए हैं और जो ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है बाराकाव और उसके अलावा लियाकत बाग, यहाँ पे ऑपरेशन की तैयारी करनी गई है। ये ग्रैंड ऑपरेशन होगा और हुकूमती ज़राए ये भी बता रहे हैं कि हुकूमत अपनी रिट को बहाल करने के लिए हर सूरत पे पंजाब भर में, बल्कि जहाँ पर भी ये लोग बैठे हुए हैं वहाँ पे ऑपरेशन करके रोड्स कम से कम खुलवाने जा रही है ताकि जो आम पब्लिक है वो सफ़र ना करे।
تو گرفتاریاں جی اس وقت بھی جاری و ساری ہیں. جو ان کے بڑے رہنما ہیں پہلے مرحلے میں ان کو اریسٹ کیا جائے گا تاکہ جو پبلک کو نکالنے والے لوگ ہیں وہ تو سائیڈ لائن ہوں, اس کے بعد معاملہ پھر دیکھا جائے گا. تو گرینڈ آپریشن کی تیاری مکمل ہے, کسی بھی وقت شروع ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے رات میں ہو جائے یا دن میں, لیکن ظاہر ہے جی یہ گورنمنٹ کا استحقاق ہے یا جو انتظامیہ ہے انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے اپنے تمام تر ریسورسز کو مد نظر رکھ کے, اپنی پلاننگ کو مد نظر رکھ کے کہ یہ کب ہوتا ہے. لیکن ظاہر ہے انہوں نے اب یہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا کیونکہ ملک بھر اس ٹائم جو ایک کیاس کی سچویشن ہے اس کو توڑنا ضروری ہو چکا ہے, گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے. یہ ہو گیا جی. اب آ جائیں جی میاں نواز شریف صاحب کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے نیب نے ایک درخواست دائر کی تھی کہ میاں نواز شریف کو ایون فیلڈ ریفرنس میں جو سزا ہوئی ہے اس کی انہوں نے اپیل دائر کر رکھی ہے. العزیزیہ ریفرنس میں انہیں سزا ہوئی, انہوں نے اس کے خلاف اپیل دائر کر رکھی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ نیب نے ان کے خلاف جو فلیگ شپ ریفرنس ہے اس کے خلاف اپیل دائر کر رکھی ہے. اور مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے بھی اپنی سزاؤں کو چیلنج کر رکھا ہے, تو ان کو جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. نیب یہ کہتی ہے کہ جی کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی انسٹرکشن ہے کہ جو میگا کرپشن کیسز ہیں ان کو جلد سے جلد نمٹایا جائے. اب نیب کا موقف تھا اور جس پہ لاسٹ ہیئرنگ پہ عدالت نے رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو انسٹرکشن دی تھی کہ وہ رپورٹ پیش کریں اور بتائیں کہ کرونا کے دنوں میں کیونکہ ایس او پیز بنائی گئی ہے کہ ہم عام جو ارجنٹ میٹر ہیں جسٹ وہ سن رہے ہیں, لیکن جو روٹین میٹرز ہیں یا اپیلیں ہیں وہ نہیں سن رہے. تو کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی پالیسی کو ایسی ہے کہ ان اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ تو آج اس کی سماعت ہوئی. جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل بینچ نے سماعت کی, جس میں نیب پراسیکیوٹر عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے آ کے عدالت کو آگاہ کیا کہ ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل جو نیب ہیں سردار مظفر, اس کے علاوہ نیب پراسیکیوٹر ہیں بھروانہ صاحب, ان کو سمٹمز ہیں جی کرونا کی اور وہ عدالت میں آج پیش نہیں ہوئے. اور جس کے بعد خیر عدالت نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ ارلی ہیئرنگ کی پٹیشن ہے اور اس پہ ویسے بھی رجسٹرار کا رپلائی آ چکا ہے, اور پھر عدالت نے ان کو انسٹرکشن دی کہ اس کو پالیسی کے مطابق فکس کر دیا جائے. اب بری خبر کیسے ہے؟ بری خبر ایسے ہے جی, اس میں 4 وجوہات ہیں. کیونکہ یہ جب بھی کوئی شخص اشتہاری ہو جاتا ہے تو اس کے جو رائٹس ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, اور اگر یہ فکس ہو جاتی ہے تو اس میں میاں نواز شریف کو کوئی رائٹ نہیں ہوگا, نہ تو ان کا وکیل پیش ہو سکتا ہے نہ ہی ان کا وہ خود پیش ہو سکتے ہیں جب تک وہ سرنڈر نہیں کرتے. ہاں سرنڈر کر جائیں پھر تو ظاہر ہی خود پیش ہو سکتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, تو وکیل بھی پھر ہو سکتا ہے. اس لیے نہ تو وہ اپیل کر سکتے ہیں اس پورے معاملے کو لے کے, سرنڈر کرنے سے پہلے وہ اب کچھ ہو نہیں سکتا. تو عدالت ظاہر یک طرفہ کارروائی کرے گی اور کارروائی کر کے ان کو خلاف فیصلہ آ جائے گا اور یہ اپیلیں ان کی خارج ہو جائیں گی اور ان کی جو سزائیں ہیں وہ برقرار رہ جائیں گی اور یہ ان کے لیے مشکلات کا باعث بنیں گی. اپیل کا ٹائم کیونکہ جی 30 دن کا ہوتا ہے اور وہ گزر گئے تو پھر ان کے لیے اور مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, لیکن کل کو وہ واپس آتے ہیں سرنڈر کرتے ہیں تو ایک وہ نقطہ ان کے پاس پوائنٹ ضرور ہوگا, وہ کہیں گے جی میری غیر موجودگی میں مجھے سنے بغیر فیصلہ سنایا گیا کیونکہ میں وہاں پہ علاج کے لیے موجود تھا, تو مجھے جی یہ رائٹ دیا جائے کہ مجھے سن کے میری اپیلوں کا فیصلہ کیا جائے. جس کے بعد وہ عدالت کا استحقاق ہوگا کہ وہ کیا فیصلہ کرتی ہے, لیکن اپیل اگر خارج ہوتی ہے تو یہ ان کے لیے مشکلات کا باعث بنے گی. اور مریم نواز اور کیپٹن صفدر کیونکہ پیش ہو رہے ہیں تو ان کے وکلا پیش ہو کے اپنے آرگومنٹ بھی کریں گے. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ایک چھوٹا سا ویلاگ, یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.